बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। मेरे सामने इस वक्त जियो न्यूज़ की वेबसाइट खुली हुई है और उसके ऊपर साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार साहब, जो कि समदी हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के, उनका एक बयान मौजूद है। अब इस बयान को मैं आपके सामने रखूँगा और अगर इसका बगौर जायज़ा लें तो वाज़े तौर पर समझ आता है, क्योंकि इसहाक डार साहब ने एक बड़े ड्रामे का भांडा फोड़ दिया है। ये समझ आता है कि मैच जो है वो मुकम्मल तौर पर फिक्स्ड है, तमाम बंदोबस्त कर लिया गया है। हम लोग जो हैं वो आजकल सिर्फ जो डिटेल्स हैं उनको कवर कर रहे हैं। जो हतमी नतीजा है वो पहले से तय कर लिया गया और किसी न किसी तरीके से उस हतमी नतीजे पर पहुंचा जाएगा। ये जो सियासी टर्मोइल, कशमकश आपको नज़र आती है, इसके हवाले से तमाम चीज़ें तय कर ली गई हैं और आखिर में जो शक्ल उभर कर आनी है वो इसहाक डार साहब की गुफ्तगू में वाज़े नज़र आती है। और फिर इसमें सवाल ये पैदा होता है कि फिर आखिरकार हमें इलेक्शंस करवाने की क्या ज़रूरत है। ये जो 55-60 अरब रुपए ख़र्च होंगे इस मुल्क में, ज़ाहिर है कि ऑलरेडी मईशत का इतना बड़ा मसला है, ख़जाना मौजूद नहीं है, और अगर ये सब कुछ पहले से तय कर लिया गया है और आवाम का वोट मैटर नहीं करता तो फिर उठाएं और उठाकर एक नोटिफिकेशन करें और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बना दें या मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बना दें। भांडा जिस तरीके से फोड़ा है वो बड़ा हैरान कुन है। और जब आप उस टाइमलाइन को देखते हैं उस इवेंट्स की, तो अब इसहाक डार साहब की जो गुफ्तगू है ये बड़ी माना खेज़ है। उनका जो बयान है वो ये कहता है कि अगला सेटअप निगरान हुकूमत के फ़ैसलों को तस्लीम करेगा। इसहाक डार, यानी कि इसहाक डार साहब को ये पहले से मालूम है कि जो भी सेटअप बनेगा आगे वो काकड़ साहब का जो सेटअप है इसके फ़ैसलों को तस्लीम करेगा। अब ये श्योरिटी वो अपनी जमात के हवाले से, अपने हवाले से दे सकते हैं, बाकी लोगों के हवाले से क्या दे रहे हैं, किस तरीके से दे रहे हैं, हम ये गुफ्तगू सुनिए। एक तो ये कहते हैं कि तस्लीम करेगा। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इसहाक डार ने कहा कि निगरान हुकूमत के रोज़ के कामों पर कानून साजी की गई, क्योंकि कोई मुल्क 6-7 माह निगरान सेटअप को महज हाज़िरी लगाने तक महदूद नहीं कर सकता। यह हुकूमत दो तरफ़ा फ़ैसलों, मईशत, निजकारी और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पर फैसले कर सकती है। इलेक्शन एक्ट में रोज़ाना के कामों पर कानून साजी इसलिए की कि अगला सेटअप का निगरान हुकूमत के फ़ैसलों को तस्लीम करेगा। अब ज़रा मैं आपके सामने इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि इसहाक डार साहब क्या कह रहे हैं कि मुल्क जो है, कोई भी मुल्क 6-7 माह निगरान सेटअप को महज हाज़िरी लगाने तक महदूद नहीं कर सकता। अब आप याद कीजिए कि जिस बुनियाद पर इलेक्शंस को जो है वो इल्तवा का शिकार किया गया है, डिले किया गया है, अगरचे वो आइनी एतबार से बहुत एक वीक पोजीशन है, वो है कि 5 अगस्त 2023 को काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास हुआ। उस काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट के इजलास में चारों वज़राए आला, 2 निगरान और 2 इलेक्टेड वज़राए आला शरीक हुए। वज़ीर आज़म उसको चेयर कर रहे थे, दीगर 4 मेंबर्स मौजूद थे। मज़ीद लोगों को भी मदऊ किया गया जो मेंबर्स नहीं थे और उनका नाम सामने रखते हुए नोटिफाई किया गया कि जो मरदमशुमारी है नई, उसको वेट कर दिया है, उसकी तौसीक कर दी है। काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट, जो कि मुश्तरका मफादात काउंसिल है, आइन के तहत बनाई हुई, उसने उसकी तौसीक कर दी है और उसका गज़ट नोटिफिकेशन जारी कर दिया। और उसके फॉलो अप में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये ऐलान किया कि वो 17 अगस्त से मरदमशुमारी के तहत, नई मरदमशुमारी के तहत जिसका गज़ट नोटिफिकेशन हो चुका है, नई हल्का बंदियाँ करने जा रहे हैं 14 दिसंबर तक। और फिर उन्होंने अपना शेड्यूल जो है वो रिवाइज़ कर लिया और कहा 30 नवंबर तक हम ये अमल मुकम्मल कर लेंगे। ये सब अगर 5 अगस्त को आगाज़ हुआ तो फिर इलेक्शन एक्ट जो है कि क्योंकि अब ये सब कुछ होना है तो होना तो ये चाहिए था कि 5 अगस्त के बाद इलेक्शन एक्ट में ये तरमीम आती कि 6-7 माह क्योंकि लग जाएंगे सारे प्रोसेस में, तो फिर हमें एक ऐसे कानून की ज़रूरत है जिसके तहत निगरान सेटअप जो है उसको इजाफी इख्तियारात दे दिए जाएँ, क्योंकि उन्होंने 6-7 माह मौजूद रहना है और 6-7 माह तक वो सिर्फ डे टू डे अफेयर्स नहीं चला सकते। मुल्क के मुआशी मसाइल हैं, उन्होंने वो पॉलिसी जो है, मेकिंग डिसीजंस जो हैं वो लेने होंगे। हैरान कुन तौर पर मैं आपको बताऊं कि 26 अगस्त वो दिन है जिस दिन इलेक्शन एक्ट 2017 का तरमीमी बिल पास किया गया था। और ये तरमीमी बिल में इलेक्शन एक्ट की जो सेक्शन है 230 या आर्टिकल जो है उसका 230, उसमें तरमीम के ज़रिए निगरान हुकूमत को इजाफी इख्तियारात दे दिए गए थे। आप हैरान होंगे इस बात पे कि पाकिस्तान का जो आइन है, आइन क्या कहता है? पाकिस्तान का आइन ये कहता है कि जो उसका प्रियम्बल है, इब्तदाइया है, बिल्कुल आगाज़ में लिखा हुआ है कि जो
سوورینٹی ہے، جو اختیار ہے وہ خدائے بزرگ و برتر کی ذات کا ہے، اور جو مملکت خدا داد ہے یعنی کہ پاکستان، یہاں پر یہ اختیار ریاست استعمال کرے گی عوام کے منتخب نمائندوں کے ذریعے، منتخب نمائندے، چوزن اینڈ الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیو آف دا پیپل۔ اب جو نگران حکومت ہے وہ کسی بھی صورت عوام کا منتخب نمائندہ نہیں کہلاتی، وہ عوام کے منتخب نمائندے نہیں ہیں۔ تو یہ ایک ایسی لیجسلیشن، ایک ایسی قانون سازی جو ہے وہ انٹروڈیوس کی گئی، اور مشترکہ پارلیمنٹ نے ان تمام جماعتوں نے مائنس پاکستان تحریک انصاف، ان سب جماعتوں نے لگ بھگ اس کی فیور میں ووٹ دیا اور اس کو پاس کر لیا، ایک ایسے قانون کو جس کے تحت نگران حکومت کو وہ اختیارات بھی دے دیے گئے جو اس کے اختیار میں، دائرہ اختیار میں نہیں آتے اور پاکستان کے آئین سے متصادم ہے۔ اب حیران کن طور پر اگر یہ فیصلہ 5 اگست کو ہوا کہ نوٹیفائی کر رہے ہیں، تو ان کو پہلے سے کیسے معلوم تھا کہ یہ جو 5 اگست کو نوٹیفیکیشن کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اس وقت تک تو صرف نون لیگ آن بورڈ تھی، یہ ہر صورت میں ہو جائے گا، اس پہ کنسنسس ہو جائے گا۔ حالانکہ 2 نگران وزرائے اعلیٰ موجود تھے وہاں پر، جن کا مینڈیٹ نہیں بنتا کہ وہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں بیٹھ کر 2 بڑے صوبوں کی نمائندگی کریں اور اتنا بڑا ڈیسیجن لیں، لیکن یہ سب کچھ ہوا۔ تو لگتا یہ ہے کہ یہ ساری ٹائم لائن پہلے سے موجود تھی، سب کو علم تھا کس نے کیا کردار ادا کرنا ہے، کس نے شور مچانا ہے، کس نے شور مچا کر کس حد تک جانا ہے۔ 26 اگست کی ڈان اخبار کی خبر اس حوالے سے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جس وقت یہ بل پیش کیا گیا تھا، اور میں نے تو اپنی متعدد ویڈیوز میں اس کا تذکرہ کیا تھا، اس وقت پارلیمنٹ میں کیا صورتحال تھی اور سیاسی جماعتیں کہاں کھڑی تھی۔ بعد میں اور یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ یہ 26 اگست کو کہیں آسمان سے نہیں ٹپک پڑا تھا، اچانک سے بل پاس نہیں ہوا تھا۔ یہ جو ڈسکشن میں ہوگا، یہ جو کمیٹی بنائی گئی تھی جس نے الیکشن ایکٹ 2017 کے ترمیمی بل پر بحث مباحثہ کیا، کنسنسس پیدا کرنے کی کوشش کی، اس کے پاس یہ سجیشن کئی روز پہلے سے موجود تھی، اور کس قسم کی ترمیم اس بل میں لانی ہے وہ بھی پہلے سے پروپوزڈ امینڈمنٹس تھیں، ان کے اوپر بحث بھی ہو رہی تھی۔ تو گویا یوں سمجھ لیجئے کہ اگست کے وسط میں یا پھر 20 اگست کو جو فیصلہ ساز ہیں انہوں نے فیصلہ ان لوگوں کو کمیونیکیٹ کر دیا تھا کہ سال 2023 جو ہے وہ الیکشن کا سال نہیں ہے، کسی بھی صورت اس سال الیکشن نہیں ہوگا، اور اس دوران شاید کوئی بہت سارے کام کرنے ہیں، یا تو استحکام کریٹ کرنا ہے، پولیٹیکل سٹیبلٹی، یا پھر ایک کسی سیاسی جماعت کو فارغ کرنا ہے، تحریک انصاف کو نکالنا ہے، وٹ ایور دا ریزن۔ لیکن اب یہ چیزیں نظر آتی ہیں، اور اسحاق ڈار صاحب تو اس کا بھانڈا پھوڑ رہے ہیں۔ وہ جو آج انہوں نے بیان دیا ہے کہ یہ بل اس وجہ سے پاس کیا تھا کہ 6-7 ماہ نگران حکومت کو کیسے دے دیے جاتے، تو ان کو معلوم تھا کہ 6-7 ماہ جو ہے وہ مل جانے ہیں 5 اگست کو جا کر۔ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس تو بعد میں ہوا، اور حیران کن طور پر 26 اگست کو جس وقت یہ پاس ہوا بل، امینڈمنٹ بل پاس ہوا جس کے بارے میں اسحاق ڈار یہ گفتگو فرما رہے ہیں، اس وقت تک کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس بلانے کا فیصلہ بھی نہیں ہوا تھا۔ کوئی تاریخ اس کے سامنے نہیں آئی تھی کہ مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس ہونے جا رہا ہے جو مردم شماری جو ہے اس کے معاملے کو ٹیک اپ کرے گا اور نئی مردم شماری کو اس کی توثیق کر دے گا اور اس کا گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا۔ ڈان اخبار کی خبر ہے، وہ یہ کہتی ہے کہ الیکشن ایکٹ امینڈڈ ٹو گرانٹ ایڈیشنل پاورز ٹو انٹرم سیٹ اپ، کہ زیادہ اختیارات نگران حکومت کو دینے کے لیے پاس کر لیا گیا ہے۔ مشترکہ اجلاس ہوا پارلیمنٹ کا وینسڈے کو، اور اس نے پاس کی امینڈمنٹس الیکشن ایکٹ 2017 میں، ترامیم جو ہیں اس کو پاس کر لیا، اور کیئر ٹیکر حکومت کو اضافی اختیارات دے دیے گئے کہ وہ جو ایگزسٹنگ بائی لیٹرل اور ملٹی لیٹرل ایگریمنٹس ہیں اور پروجیکٹس ہیں مختلف ممالک کے ساتھ، ان کا جو ہے وہ دائرہ اختیار ان تک بڑھا دیا گیا۔ جو الیکشن امینڈمنٹ ایکٹ ہے، بل ہے 2023، وہ پارلیمنٹری افیئرز کے منسٹر مرتضیٰ جاوید عباسی نے پیش کیا۔ اس حوالے سے مسلم لیگ نون نے اس سے پہلے اتوار کے روز یہ اناؤنس کیا تھا کہ امینڈمنٹ جو ہے وہ انٹروڈیوس کی جا رہی ہے تاکہ جو نگران سیٹ اپ ہے اس کو تقریباً لگ بھگ وہی پاورز، وہی طاقت دے دی جائے، اختیار دے دیا جائے جو کہ ایک منتخب حکومت، جمہوری منتخب حکومت کے پاس ہوتا ہے۔ جو انٹرم سیٹ اپ ہے وہ کنفائنڈ، یہ جو محمد زبیر ہیں، یہ ان کا بیان میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو نگران حکومت ہے انہوں نے کہا
کہ وہ صرف محدود نہیں رہے گی جو روٹین کے ڈے ٹو ڈے ڈیلی بزنس جو ہے حکومت کا ہوتا ہے الیکشنز جب تک نہیں ہوتے. جو ایک امینڈمنٹ ہے وہ منگوائی جا رہی ہے، وہ لائی جا رہی ہے تاکہ کیئر ٹیکر کابینہ کو اضافی اختیارات دے دیے جائیں اور وہ بالکل ایک منتخب حکومت کی طرح فیصلے کر سکے. آگے یہ خبر کہتی ہے کہ جو امینڈمنٹ ہے وہ مزید بہت ساری جو امینڈمنٹس ہیں ان کے ساتھ ایک اور اضافی امینڈمنٹ ہے. جوائنٹ سٹنگ جو ہے اس میں ایک دن پہلے 26 سے پہلے 25 تاریخ کو جب یہ امینڈمنٹ جو ہے وہ پیش کی گئی تو اس وقت رولا پڑ گیا تھا. اس وقت ایک جھگڑا ہو گیا تھا. رضا ربانی، تاج حیدر اور JUIF کے کامران مرتضیٰ ان لوگوں نے کھڑے ہو کے اعتراض اٹھایا تھا. انہوں نے کہا کہ یہ آئین سے متصادم ہے. آئین یہ کہتا ہے کہ اختیارات جو ہیں وہ استعمال کرنے ہیں نگران حکومت نے، اور منتخب جمہوری حکومت نے، تو نگران حکومت کو یہ اختیارات کیسے دیے جا سکتے ہیں. اور اس وقت ایک ٹویٹ کیا تھا فرحت اللہ بابر صاحب نے اور انہوں نے کہا تھا کہ بنیاد ڈال دی گئی ہے. اب نگران حکومت کو جو اضافی اختیارات دیے جا رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک طویل کے ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ جو ہے وہ لایا جا رہا ہے. وہ 1 سال رہے، 2 سال رہے، 6 ماہ رہے، 8 ماہ رہے، لیکن کم از کم سال 2023 میں اب الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے. بڑی اپوزیشن کی انہوں نے اور کہا ہم کسی صورت جو ہے وہ اس کو پاس نہیں ہونے دیں گے. ربر سٹیمپ بنا دیا پارلیمنٹ کو، فائلوں کے درمیان رکھ کے ایک امینڈمنٹ جو ہے وہ لے آئے کہ کہیں چپکے سے ہم اس کو پاس کروا لیں گے. وہ مسلم لیگ نواز کے حوالے سے یہ سارے لوگ گفتگو کر رہے تھے، کامران مرتضیٰ، تاج حیدر، رضا ربانی، اور یہ کہہ رہے تھے کہ یہ نہیں ہونے دیں گے. اب اس اعتراض کے بعد اس جو میٹنگ ہے، جو سیشن ہے، اس کو ایک دن کے لیے پوسٹ پون کیا گیا اور اگلے دن جو ہے وہ اچانک ایک خبر آئی کہ وزیر اعظم نے اتحادیوں کو منا لیا ہے، ان کے خدشات تحفظات دور کر دیے ہیں، لہٰذا اس امینڈمنٹ کے اوپر اب کوئی پرابلم نہیں آئے گا. اور پھر ہم نے دیکھا کہ سمودلی جو ہے وہ پاس ہو گئی سیشن سے. اس میں سیشن میں جو ہے وہ جو اعظم نذیر تارڑ ہیں وزیر قانون، انہوں نے یہ کہا کہ جو نیا ڈرافٹ ہے وہ اب بنا لیا گیا ہے کیونکہ ہمارے اتحادیوں نے اس کے اوپر اعتراضات لگائے تھے. پھر آگے جو ہے وہ سیکشن 230 کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اس کے علاوہ باقی تو تمام جو شکیں ہیں ان میں جو تبدیلیاں لائی جا رہی ہیں اس کے اوپر تمام سیاسی جماعتوں کا اتفاق ہے. ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے واٹس ایپ کے ذریعے یہ جو امینڈمنٹ ہم لے کر آئے ہیں وہ 5 دن پہلے ان کمیٹی کے ممبران کو بھیج دی گئی تھی اور پھر کمیٹی کو دوبارہ بلایا گیا، پھر کچھ 1-2 مزید تبدیلی کی گئی اور اب کنسنسس ہمارا بن چکا ہے. اب اس کے حوالے سے جو تفصیلات بعد میں ہمارے سامنے آئیں جس میں انکشافات کیے، میرے اپنے پروگرام میں کامران مرتضیٰ صاحب نے بتایا کہ کس طریقے سے اس سارے پروسیس کو بڑے عجیب و غریب طریقے سے کوئی ڈرائیو کر رہا تھا. جو امینڈمنٹس ہیں وہ پروپوز کی جا رہی تھیں سیکشن 57 میں، وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے آ رہی تھی کہ صدر کا اختیار جو ہے وہ نہ رہے الیکشن ڈیٹ جو ہے وہ اناؤنس کرنے کا، حالانکہ وہ غیر آئینی ہے. جو آرٹیکل 48(5) کے تحت صدر کا اختیار ہے کہ انہوں نے 90 دن کے اندر جب وہ اسمبلی تحلیل ہو جائے گی تو قومی اسمبلی کے انتخابات کی تاریخ دینی ہے. یہ اختیار صدر کا ہے، لیکن الیکشن کمیشن نے یہ امینڈمنٹ درمیان میں ڈلوائی کہ یہ اختیار سکندر سلطان راجہ صاحب کا، یعنی کہ چیف الیکشن کمشنر کا ہونا چاہیے جو فی الوقت سکندر سلطان راجہ ہیں. اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی بتایا کہ یہ امینڈمنٹ بھی کس طریقے سے آئی تھی اور اس کا پہلے سے پرائر نالج نہیں تھی. ساتھ ہی انہوں نے یہ انکشاف بھی کیا کہ جب کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس ہوا تو تصویر کے لیے، ایک فوٹو سیشن کے لیے مولانا اسد محمود کو بھی لے کر جایا گیا تاکہ ہمارا بھی نام اس پریس ریلیز میں ڈلوا دیں، حالانکہ نہ وہ ممبر ہے، نہ اس کی کوئی آئینی حیثیت ہے، نہ قانونی حیثیت ہے. تو اسحاق ڈار صاحب نے بیسیکلی یہ جو انکشاف کیا ہے اس انکشاف کو اگر آپ بغور دیکھیں تو آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک فکسڈ میچ ہے جو اس وقت ہمارے ہاں چل رہا ہے. اس وقت علی ظفر صاحب جو ہے وہ کھڑے ہو گئے تھے اسی 26 اگست کو پارلیمنٹ میں اور انہوں نے کہا کہ یہ قطعی طور پر غیر آئینی ہے. جو امینڈمنٹ لائی جا رہی ہے آرٹیکل سیکشن 230 آف الیکشن ایکٹ، امینڈمنٹ ایکٹ 2017 میں جو ترمیم مزید لائی جا رہی ہے، انہوں نے کہا کہ یہ غیر آئینی ہے اور اگر یہ ہم پاس کر بھی دیں تو 4 سے 5 دن میں سپریم کورٹ آف پاکستان اس کو اڑا کر رکھ دے گی. یہ آئین سے متصادم بل کبھی بھی جو ہے وہ نہیں بنایا جا سکتا. لیکن علی ظفر صاحب جو ہیں وہ ان کو شاید علم نہیں تھا
کہ बंदयाल साहब के ऊपर जो उनकी उम्मीदें हैं या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे थी कि वो इस तरीके से चलाएंगे, तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बैकडोर गालिबन चल रही थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तो कोई उसके ऊपर ऑब्जेक्शन नहीं किया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उसको नहीं टेकअप किया, कोई आर्टिकल 184(3) के तहत उस मामले को टेकअप नहीं किया। और इस सारी कहानी में आपको ये नज़र आता है कि अब इसहाक डार साहब ये बता रहे हैं कि अगला सेटअप आकर निगरान हुकूमत जो है उसके किए हुए फैसलों को तस्लीम करेगा। तो गोया इसहाक डार साहब को ये भी यकीन है, यकीन दहानी है या उनके इल्म में है कि अगला सेटअप किसने बनाना है और अगले सेटअप में कौन लोग बैठे होंगे। जो काकड़ साहब के और मुर्तज़ा सोलंकी का जो सेटअप है और जो उनके अपने लोग दरमियान में बैठे हुए फवाद हसन फवाद समेत दीगर लोग, वो जो फैसले करके जाएंगे उनको रिवर्स नहीं करेगा, तब्दील नहीं करेगा। हालांकि जो इलेक्शन एक्ट 2017 है उसको अगर आप बगौर पढ़ें तो आपको पता चलता है कि जो निगरान हुकूमत है वो कोई ऐसा फ़ैसला नहीं कर सकती जो इर्रिवर्सिबल ना हो। ये बाकायदा उसमें लिखा हुआ है कि कोई ऐसा फ़ैसला नहीं कर सकती जिसको आने वाली हुकूमत तब्दील ना कर सके, कोई ऐसा फ़ैसला नहीं कर सकती जो कि शदीद मुतनाज़ा नौइयत का हो, कोई ऐसा फ़ैसला नहीं कर सकती जिसको मुस्तकबिल में जाकर रिवर्स ना किया जा सके, जिससे सिचुएशन तब्दील हो जाए। बैरूनी दुनिया में जो ज़्यादा लंबे अरसे के जो माहदे हैं वो नहीं कर सकती और लोकल लेवल के ऊपर भी इस किस्म के मामलात नहीं कर सकती। लेकिन यहाँ पर मोहसिन नकवी साहब प्लास्टिक से सड़कें न बनाते हुए नज़र आते हैं, कभी वो चाइना बैठे होते हैं, कभी वो उज़्बेकिस्तान गए हुए होते हैं, जो कि एक पंजाब हुकूमत का मैंडेट भी नहीं है। वहाँ का वज़ीर आला जो है वो जब तक वफाकी काबीना जो है उसमें जो सैफ़रॉन की मिनिस्ट्री है वो लॉ डिवीज़न के साथ मिलकर एक प्रॉपर समरी को वफाकी काबीना से अप्रूव ना कराए तो सॉवरन गारंटी जो है वो चाहिए होती है किसी भी सूबे को। हमारे यहाँ किसी भी बैरूनी दुनिया में किसी मुल्क के साथ कोई मुआहदा करने के लिए तो एक ऐसा वक्त जबकि मुंतखब वफाकी हुकूमत भी मौजूद नहीं थी, मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो ये दौरे कर रहे थे। यहाँ पर जो है वो हुकूमत जिस किस्म के मिजाज के साथ चल रही है, लेकिन अब इसहाक डार साहब का ये फरमाना कि आने वाली हुकूमत चेंज नहीं करेगी, एक तो ये उनको पता है कि हुकूमत उनकी आ रही है, उनका प्लान ये है कि वो इनके लिए हुए किसी फ़ैसले को तब्दील नहीं करेंगे। दूसरा, आपने देखा होगा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जो तकरीर की थी 18 सितंबर को लंदन से बैठकर, एक तो वो ज़ाहिर है कि सबके इल्म में है कि उन्होंने जनरल बाजवा, जनरल फैज़, साकिब निसार, आसिफ सईद खोसा, पनामा वाला बेंच, जाजुल हसन, उन्होंने कहा कि कत्ल से बड़े मुजरिम हैं और इनको सज़ा दिए बगैर मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता और जो है वो ये कौम के मुजरिम हैं, अल्लाह अगर माफ़ कर दिया तो अल्लाह पे माफ़ नहीं करेगा। अब मिट्टी पाव वाला मामला नहीं, अब तो एहतसाब होगा, कड़ा एहतसाब होगा। ये उन्होंने गुफ्तगू फरमाई, उसमें उन्होंने एक और बात कही थी। उन्होंने अपने लोगों को ये कहा था कि मैं आपको लिख कर दे सकता हूँ, लिख कर, आई कैन गिव इट टू यू इन राइटिंग, मैं आपको लिख कर दे सकता हूँ कि अगली हुकूमत आपकी होगी, आप बनाएंगे। अब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का स्टेटस जिस वक्त ये गुफ्तगू फरमा रहे थे, एंड एज वी स्पीक राइट नाउ, अभी भी जो उनका स्टेटस है वो कन्विक्टेड क्रिमिनल और एब्सकॉन्डर का है, इश्तिहारी का है, वो भागे हुए हैं। मुस्लिम लीग नवाज का जो भी मौक़िफ़ हो उसके हवाले से कि हमें एक जो है वो शोडी किस्म की एक गैर कानूनी किस्म की जजमेंट के ज़रिए हमें फ़ारिग किया गया, आउट किया गया, वो आपका यकीन अलहदा। लेकिन यहाँ पर तो वो इतने पुरयकीन हैं चौथी मरतबा वज़ीर-ए-आज़म बनने के हवाले से, उनकी जमात, उनकी 2/3 अक्सरियत के हवाले से, कि अब बाकायदा ये उभर कर सामने आता है कि ये जैसे एक फ़िक्स्ड मैच है, तमाम बंदोबस्त कर लिया गया है और ये जो अभी सब कुछ हो रहा है ये सिर्फ डिटेल्स तय हो रही हैं कि उस नतीजे तक, जो नतीजा पहले से तय कर लिया गया है, उस नतीजे तक कैसे पहुंचना है। अब हम उसके लिए किस रास्ते से जाएंगे, राइट लेफ़्ट लेकर जाएंगे, किस तरीके से, या सीधा उस रास्ते की तरफ बढ़ा जाएगा, ये तो सिर्फ वो डिटेल्स हैं जिनको हम कवर कर रहे हैं। तो फिर अगर ये सब कुछ कर लिया है और करना है तो मुल्क को मज़ीद अदम इस्तेहकाम का शिकार करने के बजाय और इलेक्शन के ऊपर 50-60 अरब रुपए खर्च करने के बजाय नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाए कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म है, इसहाक डार वज़ीर ख़जाना है और इतने अरसे के लिए ये रहेंगे, ये उनके गोल्स हैं, अहदाफ हैं। आप एक मरतबा अनाउंस कर देंगे। जो पूरा फसाद क्रिएट किया जा रहा है, एक चेहरा बनाया जा रहा है, ये आई डोंट नो कि इसको लेजिटिमेसी आवाम की सतह के ऊपर, इंटरनेशनल लेवल के ऊपर किस तरीके से और क्यों कर मिल पाएगी। दीज आर द डिटेल्स। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।